माजी मनफी की तारीफ आप पढ़ चुके हैं। माजी मनफी वो फेल है जिससे किसी काम का ना करना, ना होना, ना सहना मालूम हो। जिससे किसी काम का ना करना, ना होना, ना सहना मालूम हो। जिससे किसी काम का ना करना, ना होना, ना सहना मालूम हो। माजी मनफी बनाने का कायदा। माजी मनफी बनाने का कायदा। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़े माँ लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़े माँ लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़े माँ लगा देते हैं। जैसे दाराबा से माँ दाराबा। दाराबा मुस्बत है और माँ दाराबा मनफी है। दाराबा का तर्जमा है उस एक मर्द ने मारा। दाराबा का क्या तर्जमा है? और माँ दाराबा का तर्जमा है उस एक मर्द ने नहीं मारा। उस एक मर्द ने नहीं मारा। उस एक मर्द ने नहीं मारा। माजी मनफी बनाने का कायदा क्या है? माजी मुतलक से पहले लफ्ज़े माँ लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़े माँ लगा देते हैं। जैसे दाराबा से माँ दाराबा। दाराबा का तर्जमा क्या है? उस एक मर्द ने मारा। जब शुरू में माँ आया तो इसका तर्जमा हो गया उस एक मर्द ने नहीं मारा। माजी करीब की तारीफ। माजी करीब वो फेल है जिससे करीब के गुजरे हुए ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए। माजी करीब वो फेल है जिससे करीब के गुजरे हुए ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए। माजी करीब बनाने का कायदा। माजी करीब को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद लगा देते हैं। जैसे दाराबा से कद दाराबा। जैसे दाराबा से कद दाराबा। जैसे दाराबा से कद दाराबा। दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा। दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा। दाराबा का क्या माना है? दाराबा का क्या माना है? और कद दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा है। उस एक मर्द ने मारा है। दाराबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने दाराबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने मारा। और कद दाराबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने मारा है। माजी मुतलक से पहले अगर लफ्ज़े माँ लग जाए, माजी मुतलक से पहले अगर लफ्ज़े माँ लग जाए तो वो बन जाता है माजी मनफी। और अगर माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद लग जाए तो वो बन जाता है माजी करीब। क्या बन जाता है? माजी बईद वो फेल है जिससे दूर के गुजरे हुए ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए। माजी बईद वो फेल है जिससे दूर के गुजरे हुए ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए। जिससे दूर के गुजरे हुए ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए। माजी बईद बनाने का कायदा। माजी बईद को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक से पहले
काना की गर्दान लगा देते हैं। काना की गर्दान लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले माजी मुतलक से पहले काना की गर्दान लगा देते हैं। की गर्दान लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले माजी मुतलक से पहले काना की गर्दान लगा देते हैं। काना की गर्दान लगा देते हैं। माजी मुतलक से पहले माजी मुतलक से पहले काना की गर्दान लगा देते हैं। काना की गर्दान लगा देते हम काना की गर्दान भी अभी पढ़ते हैं, लेकिन पहले देख लें जरा तर्जमे में फ़र्क क्या आता है। दारबा का माना क्या था? उससे एक मर्द ने मारा। दारबा का माना क्या है? उसे एक मर्द ने मारा। दारबा का माना क्या है? उसे एक मर्द ने मारा। और काना दारबा का मतलब है उस एक मर्द ने मारा था। उसे एक मर्द ने मारा था। दारबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने मारा। दारबा का माना उसे एक मर्द ने मारा। और काना दारबा का माना है उस एक मर्द ने मारा था। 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 दारबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने। मारा। और काना दारबा का माना क्या है? उस एक मर्द ने। एक मर्द ने मारा था। अगर माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ मा आ जाए तो वो बन जाती है माजी मनफी। क्या बन जाती है? और अगर माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद आ जाए तो वो बन जाती है माजी करीब। और अगर माजी मुतलक से पहले काना की गर्दान आ जाए तो वो बन जाती है माजी बईद। क्या बन जाती है? क्या बन जाती है? माजी इस्तिमरारी के कायदे से पहले मैं चाहता हूँ कि आप ज़रा काना की गर्दान भी पढ़ लें। पहले काना की गर्दान 2-4 मरतबा पढ़ लें, जब हम गर्दानें पढ़ें तो आपको आसानी हो जाए। काना, काना, कानू, कानत, कानता, कुन्ना, कुंता, कुंतुमा, कुंतुम, कुंती, कुंतुमा, कुंतुन्ना, कुंतु, कुन्ना, काना, काना, कानू, कानत, कानता, कुन्ना, कुंता, कुंतुमा, कुंतुम, कुंती, कुंतुमा, कुंतुन्ना, कुंतु, कुन्ना। ये पूरी गर्दान लगानी है। वहाँ सिर्फ लफ्ज़ माँ लगाना था या लफ्ज़ कद लगाना था, लेकिन माजी बाईद बनाते वक्त काना की पूरी गर्दान लगानी है। काना की पूरी काना, काना, कानू, कानत, कानता, कुन्ना, कुंता, कुंतुमा, कुंतुम, कुंती, कुंतुमा, कुंतुन्ना, कुंतु, कुन्ना, कुंतु, कुन्ना, कुंतु, कुन्ना। माजी इस्तिमरारी वो फेल है जो गुजरे हुए ज़माने में किसी काम के जारी रहने पर दलालत करे। माजी इस्तिमरारी वो फेल है जो गुजरे हुए ज़माने में किसी काम के जारी रहने पर दलालत करे। माजी इस्तिमरारी वो फेल है जो गुजरे हुए ज़माने में किसी काम के जारी रहने पर दलालत करे। माजी इस्तिमरारी बनाने का कायदा, माजी करीब को बनाते हैं माजी मुतलक से, माजी बईद को बनाते हैं माजी मुतलक से, आगे माजी तमाली आ रही है उसको बनाते हैं माजी मुतलक से, माजी तमन्नाई को भी बनाते हैं माजी मुतलक से, लेकिन माजी इस्तिमरारी को बनाते हैं मुजारे से। मुजारे माजी इस्तिमरारी को किससे बनाते हैं? माजी इस्तिमरारी को मुजारे से बनाते हैं। माजी इस्तिमरारी को हाँ, मुजारे से पहले काना की गर्दान लगा देते हैं। मुजारे से पहले, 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 जैसे यदरिबु, जैसे अभी आपने मुजारे की चूंकि गर्दान नहीं पढ़ी इसलिए लफ्ज़ मुश्किल लग रहा होगा, कल इंशाल्लाह हम पढ़ लेंगे। यदरिबु, यदरिबु से कान यदरिबु, यदरिबु से, यदरिबु से मुजारे के शुरू में काना की गर्दान लगा देते हैं। मुजारे के शुरू में माजी इस्तिमरारी बनाने का कायदा क्या? मुजारे से पहले काना की गर्दान लगा देते हैं। जैसे यदरिबु से काना यदरिबु, जैसे यदरिबु से, यदरिबु से
अच्छा, यद्रिबु का तर्जुमा है वो एक मर्द मारता है या मारेगा, वो एक मर्द वो एक मर्द और काना यद्रिबु का तर्जुमा है वो एक मर्द मारता था, वो एक मर्द मारता था। माजी इत्माली की तारीफ वो फेल है जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम के अंदर शक पर दलालत करे। माजी इत्माली की तारीफ वो फेल है जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम के अंदर शक पर दलालत करे, जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम के अंदर शक पर दलालत करे। अच्छा जी, माजी इत्माली को भी किससे बनाते हैं? माजी मुतलक से। माजी इत्माली को किससे बनाते हैं? माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़े लाल्लमा लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में जैसे दाराबा से लाल्लमा दाराबा, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से। दाराबा का तर्जुमा है उस एक मर्द ने मारा, उस एक मर्द ने, उस एक मर्द ने, उस एक मर्द ने। और लाल्लमा दाराबा का तर्जुमा है लाल्लमा दाराबा उस एक मर्द ने मारा होगा, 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 उस एक मर्द ने, उस एक मर्द ने। उसकी तमन्नाई की तारीफ। माजी तमन्नाई वो फेल है जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम की आरजू पर दलालत करे, जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम की आरजू पर दलालत करे, जो गुजरे हुए जमाने में किसी काम की आरजू पर दलालत करे। माजी तमन्नाई बनाने का कायदा, माजी तमन्नाई को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी तमन्नाई को माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़े लई तमा लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में जैसे दाराबा से लई तमा दाराबा, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से, जैसे दाराबा से। दाराबा का तर्जुमा है उस एक मर्द ने मारा। दाराबा का क्या तर्जुमा है? जब लई तम आया तो अब तर्जुमा बदल गया। अब तर्जुमा ये है काश के वो एक मर्द मारता, काश के वो एक मर्द मारता, काश के वो एक मर्द मारता। फिर रिपीट करेंगे जी। माजी मनफी को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मनफी को किससे बनाते हैं? माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़े मा लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़े मा लगा देते हैं। जैसे दाराबा से मा दाराबा, जैसे दाराबा से मा दाराबा। दाराबा का तर्जुमा उस एक मर्द ने मारा, और मा दाराबा का तर्जुमा उस एक मर्द ने नहीं मारा, उस एक मर्द ने नहीं मारा। माजी करीब को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़ कद लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़ कद लगा देते हैं। जैसे दाराबा से कद दाराबा, जैसे दाराबा से कद दाराबा। दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा, और कद दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा है। माजी बाईद को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक के शुरू में काना की गर्दान लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में काना की गर्दान लगा देते हैं। जैसे दाराबा से काना दाराबा। दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा, और काना दाराबा का माना है उस एक मर्द ने मारा था। माजी इस्तिमरारी को मुजारे से बनाते हैं। मुजारे के शुरू में काना की गर्दान लगा देते हैं। जैसे याद्रिबू से काना याद्रिबू। याद्रिबू का तर्जुमा वो एक मर्द मारता है या मारेगा।
और काना यदरिबु का तर्जमा है वो एक मर्द मारता था, वो एक मर्द मारता था, वो एक मर्द मारता था। माजी तमाली को माजी मुतलक से बनाते हैं। हमारे तमामी को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक के शुरू में माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़ लाल्लमा लगा देते हैं। जैसे लाल लगा लगाते हैं। जी, जैसे दारबा से लाल्लमा दारबा, दारबा का तर्जमा उसे एक मर्द ने मारा, और लाल्लमा दारबा का तर्जमा उसे एक मर्द ने मारा होगा, उस एक मर्द ने मारा होगा। एक मर्द ने मारा होगा, बोलो, उस एक मर्द ने मारा होगा। मारा होगा। अच्छा जी, माजी तमन्नाई को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी तमन्नाई को माजी मुतलक से बनाते हैं। माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़ लई तमा लगा देते हैं। माजी मुतलक के शुरू में लफ्ज़ लई तमा लगाते हैं। जैसे दारबा से लई तमा दारबा, जैसे दारबा से लई तमा लगाते हैं। दारबा का तर्जमा उसे एक मर्द ने मारा, और लई तमा दारबा का तर्जमा है काश के वो एक मर्द मारता, काश के वो एक मर्द मारता। अच्छा जी, मुझे जल्दी से बताएं, मैं देखूं जरा आपको सबक की समझ आई है, याद हुआ है या नहीं हुआ। मुझे ये बताएं, अगर माजी मुतलक के शुरू में माँ आ जाए तो क्या बन जाता है? वो माजी मनफी बन जाता है। और अगर माजी मुतलक के शुरू में कद आ जाए तो माजी करीब बन जाता है। जी, काना की गिरदान माजी से पहले आ जाए तो वो क्या बन जाता है? काना की गिरदान मुजारे से पहले आ जाए तो वो क्या बन जाता है? माजी इस्तिमरारी बन जाते हैं। अगर माजी से पहले लफ्ज़ लाल्लमा आ जाए तो वो क्या बन जाता है? माजी एतमाली बन जाता है। और अगर लई तमा आ जाए माजी मुतलक से पहले तो वो क्या बन जाता है? वो माजी तमन्नाई बन जाता है। फिर बताओ मुझे, अगर लई तमा आ जाए तो क्या बन जाता है? अगर माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ लाल्लमा आ जाए तो हाँ, काना की गिरदान मुजारे से पहले आ जाए तो वो क्या बन जाता है? शाबाश। और काना की गिरदान माजी से पहले आ जाए तो ज़बरदस्त होगा। अगर माजी मुतलक से पहले माँ आ जाए तो माजी मनफी बन जाता है। और अगर माजी मुतलक से पहले लफ्ज़ कद आ जाए तो माजी करीब बन जाता है। अच्छा जी, माँ के आने से तर्जमे में किसका फ़र्क आता है? नहीं का। और कद के आने से किसका फ़र्क आता है का। और जब काना की गिरदान लगती है तो फिर माजी के तर्जमे में फ़र्क क्या आता है? था। उससे एक मर्द ने मारा था। और काना की गिरदान मुजारे से पहले आती है तो फिर तर्जमे में क्या फ़र्क आता है? वो एक मर्द मारता था। फिर क्या फ़र्क आता है? और अगर लाल्लमा आ जाए तो फिर क्या फ़र्क आता है? होगा। किसका फ़र्क आता है? और अगर लई तमा आ जाए तो काश के वो एक मर्द मारता, काश के वो एक मर्द मारता। अब हम पढ़ेंगे सरफ़े कबीर गर्दान माजी मुतलक मनफी मारूफ। कौन सी पढ़ेंगे जी? अच्छा जी, इसके शुरू में आपने बनाने का कायदा तो पढ़ लिया। शुरू में लग गया माँ। दाराबा की गिरदान तो आप वैसे ही पढ़ चुके हैं। माँ दाराबा, उस एक मर्द ने नहीं मारा। माँ दाराबा, उन दो मर्दों ने नहीं मारा। माँ दाराबू, उन सब मर्दों ने नहीं मारा। ये तो आप पहले समझ चुके हैं कि पहली लाइन किसकी है? मुज़क्कर की। दूसरी लाइन मुअन्नस की है। तीसरी मुज़क्कर की, चौथी मुअन्नस की, और पांचवी मुतकल्लिम की। फिर ये भी आप समझ चुके हैं कि पहली दो लाइनें किसकी हैं? गायब की। अगली दोनों लाइनें किसकी हैं? हाँ, और पांचवी लाइन किसकी है? मुतकल्लिम की है। और ये भी आप पढ़ चुके हैं कि पहला वाहिद, दूसरा तस्निया और तीसरा। तो बिल्कुल आपने फ़ौरन समझ लिया होगा। वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब। ये मुअन्नस की लाइन है और गायब की लाइन है। तो पहला वाहिद मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस गायब। और ये मुज़क्कर की लाइन है और हाजिर की लाइन है। पहला वाहिद, दूसरा तस्निया और तीसरा जमा। तो आपको फ़ौरन समझ आ गई होगी। वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर और जमा मुज़क्कर हाजिर। और ये चौथी लाइन है, ये मुअन्नस की है। किसकी है? मुअन्नस की और हाजिर की है। और पहला वाहिद, दूसरा तस्निया और तीसरा। तो पहले को क्या कहें? वाहिद मुअन्नस हाजिर, तस्निया मुअन्नस हाजिर, जमा मुअन्नस हाजिर। ठीक है जी। और मुतकल्लिम में आपको पता सीगे ही दो होते हैं। ठीक है जी, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम। अब गर्दान भी पढ़ते हैं और तर्जमा भी करते हैं। माँ दाराबा, उससे एक मर्द ने नहीं मारा। माँ दाराबा, उन दो मर्दों ने नहीं मारा। माँ दाराबू, उन सब मर्दों ने नहीं मारा। माँ दाराबत, उस एक औरत ने नहीं मारा।
माँ दरबता उन दो औरतों ने नहीं मारा, माँ दरबना उन सब औरतों ने नहीं मारा, माँ दरबता तू एक मर्द ने नहीं मारा, माँ दरबतुमा तुम दो मर्दों ने नहीं मारा, माँ दरबतुम तुम सब मर्दों ने नहीं मारा, माँ दरबती तू एक औरत ने नहीं मारा, माँ दरबतुमा तुम दो औरतों ने नहीं मारा, माँ दरबतुन्ना तुम सब औरतों ने नहीं मारा, माँ दरबतु मैंने नहीं मारा, माँ दरबना हमने नहीं मारा। अच्छा, ये तो थी सरफ़े कबीर गर्दान माजी मुतलक मनफी मारूफ की। अब हम पढ़ेंगे सरफ़े कबीर गर्दान माजी मुतलक मनफी मजहूल। ठीक है जी। अब पहले मारूफ थी तो फ़ा कलिमा पर फ़तह था, अब मजहूल आ गया तो फ़ा कलिमा पर ज़म्मा आ गया। फ़ा कलिमा पर क्या आ गया? ज़म्मा आ गया। इससे पहले आपने मुस्बत की पढ़ी थी तो वो सिर्फ दुरीबा था, अब आप मनफी की पढ़ रहे हैं तो इसलिए माँ दुरीबा। क्या है? माँ दुरीबा। और बिल्कुल पहचान वही है जो आप पहले कर चुके हैं। पहली लाइन मुज़क्कर की, दूसरी मुअन्नस की, तीसरी मुज़क्कर की, चौथी मुअन्नस की और पांचवी पहली दोनों लाइनें किसकी हैं? गायब की। दूसरी दोनों लाइनें और ये जो आखिरी है मुतकल्लिम की। पहला वाहिद, दूसरा तस्निया और तीसरा। जब ये पहचान आपके ज़हन में है तो फ़ौरन आपको पता चल जाएगी कि पहला कौन सा है? वाहिद मुज़क्कर गायब, दूसरा तस्निया मुज़क्कर गायब और तीसरा जमा मुज़क्कर गायब। और माँ दुरीबत ये वाला वाहिद मुअन्नस गायब और माँ दुरीबता तस्निया मुअन्नस गायब और माँ दुरीबना जमा मुअन्नस गायब और माँ दुरीबता वाहिद मुज़क्कर हाज़िर और माँ दुरीबतुमा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर और माँ दुरीबतुम जमा मुज़क्कर हाज़िर और माँ दुरीबती वाहिद मुअन्नस हाज़िर और माँ दुरीबतुमा तस्निया मुअन्नस हाज़िर और माँ दुरीबतुन्ना जमा मुअन्नस हाज़िर और माँ दुरीबतु वाहिद मुतकल्लिम और माँ दुरीबना जमा मुतकल्लिम। ठीक है जी। इसमें पीछे हमने किया ना, माँ दारबा उससे एक मर्द ने मारा, उसमें फ़ाइल का जिक्र था। इसमें फ़ाइल का जिक्र नहीं बल्कि मफ़ूल का जिक्र होगा। किसका जिक्र होगा? अब तर्जुमा हम इस तरह करेंगे, माँ दुरीबा वो एक मर्द नहीं मारा गया, माँ दुरीबा वो दो मर्द नहीं मारे गए, माँ दुरीबू वो सब मर्द नहीं मारे गए, माँ दुरीबत वो एक औरत नहीं मारी गई, माँ दुरीबता वो दो औरतें नहीं मारी गई, माँ दुरीबना वो सब औरतें नहीं मारी गई, माँ दुरीबता तू एक मर्द नहीं मारा गया, माँ दुरीबतुमा तुम दो मर्द नहीं मारे गए, माँ दुरीबतुम तुम सब मर्द नहीं मारे गए, माँ दुरीबती तू एक औरत नहीं मारी गई, माँ दुरीबतुमा तुम दो औरतें नहीं मारी गई, माँ दुरीबतुन्ना तुम सब औरतें नहीं मारी गई, माँ दुरीबतु मैं नहीं मारा गया, माँ दुरीबना हम नहीं मारे गए। अब हम पढ़ रहे हैं जी सरफ़े कबीर गर्दान माजी करीब मुस्बत मारूफ। ये माजी करीब क्यों है? इसके शुरू में कद आ गया जी। माजी करीब क्यों है? इसके शुरू में कद आ गया। और ये मुस्बत किस लिए है? इसलिए कि इसमें कद के बाद माँ नहीं है, कद के बाद माँ नहीं। और ये मारूफ इसलिए है कि फ़ा कलिमा पर ज़म्मा नहीं है। फ़ा कलिमा का फ़तह बता रहा है कि ये क्या है? मारूफ है। और सीगों की पहचान अब थोड़े अलग अंदाज में बता देता हूँ। ये जो वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा होता है उसका आखिर मबनी पर फ़तह होता है। जो वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा होता है उसके आखिर में ताए साकिना होती है। जो वाहिद मुज़क्कर हाज़िर का सीगा उसके आखिर में ताए मफ्तूहा होती है। जो वाहिद मुअन्नस हाज़िर का सीगा होता है उसके आखिर में ताए मकसूरा होती है। और जो वाहिद मुतकल्लिम का सीगा होता है उसके आखिर में ताए मज़मूमा होती है। और जो तस्निया मुज़क्कर गायब का सीगा होता है उसके आखिर में अलिफ तस्निया का होता है। और जो तस्निया मुअन्नस गायब का सीगा होता है उसके आखिर में ता ज़बर अलिफ ता होता है। जो तस्निया मुज़क्कर हाज़िर और तस्निया मुअन्नस हाज़िर का सीगा होता है उसके आखिर में तुमा होता है। और जो जमा मुज़क्कर गायब का सीगा होता है उसके आखिर में वाव साकिन मा कबल मज़मूम होता है। और जो जमा मुअन्नस गायब का सीगा होता है उसके आखिर में इस तरह का नून मफ्तू होता है। और जो जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा होता है उसके आखिर में तुम होता है। और जो जमा मुअन्नस हाज़िर का सीगा होता है उसके आखिर में तुन्ना होता है। और जो जमा मुतकल्लिम का सीगा होता है उसके आखिर में नून ज़बर अलिफ ना होता है। क्या होता है जी? अब हम सीगे पढ़ते हैं और तर्जुमा भी करते हैं।
कद दाराबा, उस एक मर्द ने मारा है। कद दाराबा, उन दो मर्दों ने मारा है। कद दाराबू, उन सब मर्दों ने मारा है। कद दाराबा, तुझसे एक औरत ने मारा है। कद दाराबता, उन दो औरतों ने मारा है। कद दरबना, उन सब औरतों ने मारा है। कद दरबता, तू एक मर्द ने मारा है। कद दरबतुमा, तुम दो मर्दों ने मारा है। कद दरब, तुम सब मर्दों ने मारा है। कद दरबती, तू एक औरत ने मारा है। कद दरबतुमा, तुम दो औरतों ने मारा है। कद दरबतुन्ना, तुम सब औरतों ने मारा है। कद दरबतु, मैंने मारा है। कद दरबना, हमने मारा है। सरफे कबीर गर्दान माजी करीब मुस्बत मजहूल। जी, ये माजी करीब क्यों है? इसके शुरू में कद है जी। मुस्बत इसलिए है कि कद के बाद माँ नहीं है, और मजहूर इसलिए है कि इसका फा कलिमा मजमूम है। इसका फा कलिमा क्या है? मजमूम है। अब सीगों की पहचान को एक मरतबा फिर से देख लेते हैं। आपको पता ही है वाहिद मुज़क्कर का वाहिद मुज़क्कर गायब का आखिर क्या होता है? मबनी पर फतह होता है। और तस्निया मुज़क्कर गायब के आखिर में अलिफ तस्निया का होता है। जमा मुज़क्कर गायब के आखिर में वाव साकिन मा क़ब्ल मज़मूम होता है। और वाहिद मुअन्नस गायब के आखिर में ता साकिना होता है। तस्निया मुअन्नस गायब के आखिर में ता ज़बर अलिफ ता होता है। जमा मुअन्नस गायब के आखिर में इस तरह का नून होता है। और वाहिद मुज़क्कर हाज़िर के आखिर में ताए मफ्तूह होता है। तस्निया मुज़क्कर हाज़िर के आखिर में तुमा होता है। और जमा मुज़क्कर हाज़िर के आखिर में तुम होता है। वाहिद मुअन्नस हाज़िर के आखिर में ताए मकसूरा होता है। तस्निया मुअन्नस हाज़िर के आखिर में तुमा होता है। और जमा मुअन्नस हाज़िर के आखिर में तुन्ना होता है। वाहिद मुतकल्लिम के आखिर में तू होता है, ताए मज़मूमा होती है। और जमा मुतकल्लिम के आखिर में नून ज़बर अलिफ ना होता है। ठीक है जी। और आपको पता है मजहूल के अंदर तर्जमा, जैसे हमने मारूफ के अंदर तर्जमा किया ना, उसे एक मर्द ने मारा है, उधर मारने वाले का जिक्र था, इधर उसका जिक्र होगा जिसको मारा गया है। कद दुरीबा, वो एक मर्द मारा गया है। कद दुरीबा, वो दो मर्द मारे गए हैं। कद दुरीबू, वो सब मर्द मारे गए हैं। कद दुरीबत, वो एक औरत मारी गई है। कद दुरीबता, वो दो औरतें मारी गई हैं। कद दुरीबना, वो सब औरतें मारी गई हैं। कद दुरीबता, तू एक मर्द मारा गया है। कद दुरीबतुमा, तुम दो मर्द मारे गए हो। कद दुरीबतुम, तुम सब मर्द मारे गए हो। कद दुरीबती, तू एक औरत मारी गई है। कद दुरीबतुमा, तुम दो औरतें मारी गई हो। कद दुरीबतुन्ना, तुम सब औरतें मारी गई हो। कद दुरीबतु, मैं मारा गया हूँ। कद दुरीबना, हम सब मारे गए हैं। आ गया गर्दान माजी बईद मुस्बत मारूफ। अब ये बईद क्यों है? क्योंकि माजी मुतलक की गर्दान के शुरू में काना की गर्दान आ गई है। और ये मुस्बत इसलिए है कि दाराबा से पहले माँ नहीं है। और मारूफ इसलिए है कि ये दाराबा है, दूरीबा नहीं है। फ़ा कलिमा पर ज़म्मा नहीं है, बल्कि क्या है? फ़ा कलिमा पर फ़तह है। और बईद में ऐसा होता है कि जैसे दाराबा का सीगा बदलेगा ना, वैसे ही साथ काना भी बदलेगा। यानी जो अलामत दाराबा के सीगे में दाखिल होगी, वही अलामत काना में भी दाखिल होगी। ठीक है जी। काना दाराबा। अब ये भी मबनी पर पता है, ये भी मबनी पर पता है। वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा। ठीक है जी। उस एक मर्द ने मारा था। उस एक मर्द ने मारा था। अब दाराबा में अलिफ तस्निया का आया, काना में भी अलिफ तस्निया का आ गया। काना दाराबा, उन दो मर्दों ने मारा था। अब दाराबू के आखिर में देख रहे हो वाव जमा की आई है, तो कानू के आखिर में भी वाव जमा की आ गई है। कानू दाराबू, उन सब मर्दों ने मारा था। कानू दाराबू, उन सब मर्दों ने मारा था। दाराबत के आखिर में ता साकिना आया, ता साकिना आई है, तो कानत के आखिर में भी ताए साकिना आ गई है।
ٹھیک ہے جی. کانت داربت, اس ایک عورت نے مارا تھا. कानत दरबत, उस एक औरत ने मारा था. کانتا داربت تا, یہ اس کے آخر میں تا زبر التا ہے تو کانا کے آخر میں بھی تا زبر التا آ گیا ہے. کانتا داربتا, ان دو عورتوں نے مارا تھا. कानत दरबत, उन दो औरतों ने मारा था. کننا دربنا, कुन्ना दरबत, اب اس کے آخر میں نون جمع مؤنث کا آیا تو اس کے آخر میں بھی نون جمع مؤنث کا آ گیا. ٹھیک ہے جی. ان سب عورتوں نے مارا تھا. उन सब औरतों ने मारा था. کنتا دربتا, دربتا کے آخر میں تائے مفتوح آئی ہے تو کانا کے آخر میں بھی تائے مفتوح آ گئی ہے. کنتا دربتا, تو ایک مرد نے مارا تھا. कुन्ना दरबत, तू एक मर्द ने मारा था. دربتما کے آخر میں تما آیا تو اس کے آخر میں بھی تما آ گیا ہے. کن تما دربتما, تم دو مردوں نے مارا تھا. उन तुम्हारा तुम दो मर्दों ने मारा था. کن تم دربتم, اور اب دربتم کے آخر میں تم آیا تو کانا کے آخر میں بھی تم آ گیا ہے. کن تم دربتم, تم سب مردوں نے مارا تھا. उन तुम सब मर्दों ने मारा था. کنتی دربتی, اب دربتی کے آخر میں تائے مکسورہ آیا ہے تو کانا کے آخر میں بھی کانا مکسورہ آیا ہے. کنتی دربتی, कुंती दरबती, تو ایک عورت نے مارا تھا. तू एक औरत ने मारा था. دربتما کے آخر میں تما آیا تو کن تما, کانا کے آخر میں بھی تما آ گیا ہے. ٹھیک ہے جی. کن تما دربتما, تم دو عورتوں نے مارا تھا. तुम दो औरतों ने मारा था. کن تننا دربتنا, اب دربتنا دربا کے آخر میں تننا آیا تو کانا کے آخر میں بھی تننا آ گیا. کن تننا دربتنا, تم سب عورتوں نے مارا تھا. सब औरतों ने मारा था. کن تو دربتو, اب دربا کے آخر میں تائے مضمومہ آئی ہے تو کانا کے آخر میں بھی تائے مضمومہ آ گیا. کن تو دربتو, میں نے مارا تھا. उन दो दरबतों मैंने मारा था. کننا دربنا, اب دربنا دربا کے آخر میں نہ آیا ہے تو کانا کے آخر میں بھی نہ آ گیا. کننا دربنا, ہم نے مارا تھا. हमने मारा था. گردان ماضی بعید مثبت مجہول. یہ بعید اس لیے ہے کہ شروع میں کانا ہے, اور مثبت اس لیے کہ داربا سے پہلے ماں نہیں ہے, اور مجہول اس لیے کہ فا کلمہ پر ضمہ ہے. دوری با ہے یہ. کانا دوری با, काना दुरीबा, وہ ایک مرد مارا گیا تھا. वो एक मर्द मारा गया था. کانا دوری با, काना दुरीबा, وہ دو مرد مارے گئے تھے. वो दो मर्द मारे गए. کانو دوری بو, وہ سب مرد مارے گئے تھے. कानो दुरीबा, वो सब मर्द मारे गए. کانت دوری بات, وہ ایک عورت ماری گئی تھی. काना दुरीबा, वो एक औरत मारे गए थे. کانتا دوری بتا, وہ دو عورتیں ماری گئی تھی. काना दुरीबा, वो दो औरतें मारी गई थी. کننا دوری بنا, وہ سب عورتیں ماری گئی تھی. कुन्ना दुरीबा, वो सब औरतें मारी गई थी. کنتا دوریبتا, تو ایک مرد مارا گیا تھا. कुन्ना दुरीबा, वो एक औरत मारा गया था. کن تما دوریبتما, تم دو مرد مارے گئے تھے. उन तुम दो मर्द मारे गए थे. کن تم دوریبتم, تم سب مرد مارے گئے تھے. तुम सब मर्द मारे गए थे. کنتی دوریبتی, تو ایک عورت ماری گئی تھی. कुंती दरबती, तू एक औरत मारी गई थी. کن تما دوریبتما, تم دو عورتیں ماری گئی تھی. तुम दो औरतें मारी गई थी. کن تننا دوریبتنا, تم سب عورتیں ماری گئی تھی. तुम सब औरतें मारी गई थी. کن تو دوریبتم, میں مارا گیا تھا. मैं मारा गया था. کننا دوریبنا, ہم سب مارے گئے تھے. हम सब मारे गए थे. اب آپ کی نظر کے سامنے ہے جی صرف کبیر, گردان ماضی احتمالی مثبت معروف. یہ احتمالی کس لیے ہے جی؟ شروع میں لال لما آ گیا ہے. شروع میں کیا آ گیا ہے؟ اور مثبت اس لیے ہے کہ لال لما کے بعد ماں نہیں ہے. اور معروف اس لیے ہے کہ فا کلمہ پر فتح ہے. اگر یہ مجہول ہوتا تو فا کلمہ پر فتح نہ ہوتا بلکہ فا کلمہ پر ضمہ ہوتا. کیا ہوتا جی؟ اب اور مختصر انداز میں صرف سیغوں کی پہچان بتا دیتا ہوں. آپ کو پتہ ہے پہلی لائن مذکر کی ہے, دوسری لائن مؤنث کی ہے, تیسری لائن مذکر کی ہے, چوتھی لائن مؤنث کی ہے, اور پانچویں ہے متکلم کی. اور آپ کو یہ بھی اب تو یاد ہو گیا ہوگا کہ پہلی دونوں لائنیں غائب کی ہیں, دوسری دونوں لائنیں حاضر کی ہیں, اور یہ جو آخری ہے یہ ہے متکلم کی. اور آپ کو یہ بھی پہلے بتا چکے ہیں کہ پہلا واحد, دوسرا تثنیہ اور تیسرا جمع. اب میرا خیال ہے کہ سیغے کی پہچان کرنے میں کوئی آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. اب کرتے ہیں اس کا ترجمہ. لال لما کی وجہ سے شاید لگا لیں. لال لما داربا, لما دربا, شاید اسے ایک مرد نے مارا ہوگا. शायद उसे
लाल्लमा दरबा, लाल्लमा दरबा, शायद उन दो मर्दों ने मारा होगा। शायद उन दो मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबू, शायद उन सब मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबू, शायद उन सब मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद उसे एक औरत ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद उसे एक औरत ने मारा होगा। लाल्लमा दरबता, शायद उन दो औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद उन दो औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबना, शायद उन सब औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद उन सब मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबता, शायद तू एक मर्द ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तू एक मर्द ने मारा होगा। लाल्लमा दरबतुमा, शायद तुम दो मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तुम दो मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबतुम, शायद तुम सब मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तुम सब मर्दों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबती, शायद तू एक औरत ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तू एक औरत ने मारा होगा। लाल्लमा दरबतुमा, शायद तुम दो औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तुम दो औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबतुन्ना, शायद तुम सब औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तुम सब औरतों ने मारा होगा। लाल्लमा दरबतु, शायद मैंने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद मैंने मारा होगा। लाल्लमा दरबना, शायद हमने मारा होगा। लाल्लमा दरबत, शायद हमने मारा होगा। आगे है सरफे कबीर गर्दान माजी एतमाली मुस्बत मजहूल। ये एतमाली इसलिए है कि शुरू में लाल्लमा आ गया और मुस्बत इसलिए है कि लाल्लमा के बाद माँ नहीं है, और मजहूल इसलिए है कि फ़ा कलिमा मज़मूम होता है, मारूफ में फ़ा कलिमा मफ्तू होता है। मारूफ में फ़ा कलिमा, मफ्तू होता है। बोलो बोलो, मारूफ में फ़ा कलिमा मफ्तू होता है। मफ्तू होता है जी। और सीगों की पहचान बिल्कुल आपको करवा चुके हैं। सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब का आखिर मबनी पर पता होता है। वाहिद मुअन्नस गायब का आखिर में ताए साकिना होती है। वाहिद मुज़क्कर हाज़िर के आखिर में ताए मफ्तूहा होती है। वाहिद मुअन्नस हाज़िर के आखिर में ताए मकसूरा होती है। और वाहिद मुतकल्लिम के आखिर में ताए मज़मूमा होती है। तस्निया मुज़क्कर गायब के आखिर में अलिफ तस्निया को होता है, और तस्निया मुअन्नस गायब के आखिर में ता ज़बर अलिफ ता होता है। तस्निया मुअन्नस मुज़क्कर हाज़िर और तस्निया मुअन्नस हाज़िर के आखिर में तुमा होता है। और जमा मुज़क्कर गायब के आखिर में वाव साकिन मा क़ब्ल मज़मूम होता है। जमा मुअन्नस गायब के आखिर में ये वाला नून होता है, और जमा मुज़क्कर हाज़िर के आखिर में तुम होता है, और जमा मुअन्नस हाज़िर के आखिर में तुन्ना होता है, और जमा मुतकल्लिम के आखिर में नून ज़बर अलिफ ना होता है। ये है लाल्लमा दुरी में। पीछे हमने तर्जमा किया था शायद उसे एक मर्द ने मारा होगा, वो था फ़ाइल का जिक्र। इसमें मफ़ूल का जिक्र होता है कि जिसको मारा गया है। लाल्लमा दुरीबा, शायद वो एक मर्द मारा गया होगा। लाल्लमा दरबत, शायद वो एक मर्द मारा गया होगा। लाल्लमा दुरीबा, शायद वो दो मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दरबत, शायद वो दो मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दुरीबू, शायद वो सब मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दरबत, शायद वो सब मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दुरीबत, शायद वो एक औरत मारी गई होगी। लाल्लमा दरबत, शायद कोई एक औरत मारी गई होगी। लाल्लमा दुरीबता, शायद वो दो औरतें मारी गई होंगी। लाल्लमा दरबत, शायद वो दो औरतें मारी गई होगी। लाल्लमा दुरीबना, शायद वो सब औरतें मारी गई होंगी। लाल्लमा दरबत, शायद वो सब औरतें मारी गई होंगी। लाल्लमा दुरीबता, शायद तू एक मर्द मारा गया होगा। लाल्लमा दरबत, शायद तू एक मर्द मारा गया होगा। लाल्लमा दुरीबतुमा, शायद तुम दो मर्द मारे गए होगे। लाल्लमा दरबत, शायद तुम दो मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दुरीबतुम, शायद तुम सब मर्द मारे गए होगे। लाल्लमा दरबत, शायद तुम सब मर्द मारे गए होंगे। लाल्लमा दुरीबती, शायद तू एक औरत मारी गई होगी। लाल्लमा दरबत, शायद तू एक औरत मारी गई होगी। लाल्लमा दुरीबतुमा, शायद तुम दो औरतें मारी गई होगी। लाल्लमा दरबत, शायद तुम दो औरतें मारी गई होगी। लाल्लमा दुरीबतुन्ना, शायद तुम सब औरतें मारी गई होगी। लाल्लमा दरबत, शायद तुम सब औरतें मारी गई होगी। लाल्लमा दुरीबतु, शायद मैं मारा गया हूँगा। लाल्लमा दरबत, शायद मैं मारा गया होगा। लाल्लमा दुरीबना, शायद हम मारे गए होंगे। लाल्लमा दरबत, शायद हम मारे गए होंगे। अब हम गर्दान पढ़ेंगे जी। सरफे कबीर गर्दान माजी तमन्नाई मुस्बत मारूफ। क्या पढ़ेंगे जी? कबीर गर्दान माजी तमन्नाई मुस्बत मारूफ। अब ये तमन्नाई क्यों है जी? इसके शुरू में आ गया लई तमा। क्या आ गया? लई तमा। और ये मुस्बत क्यों है जी? लई तमा के बाद माँ नहीं है। माँ नहीं है। अगर लई तमा के बाद माँ आ जाए तो वो मनफी बन जाता है। क्या बन जाता है? मनफी बन जाता है।
اور یہ معروف اس لیے ہے کہ فا کلمہ پر فتح ہے. اگر یہ مجہول ہوتا تو فا کلمہ پر ضمہ ہوتا. اگر مجہول ہوتا تو فا کلمہ پر ضمہ ہوتا. اب سیغوں کی پہچان بار بار عرض کر دی گئی ہے، اس لیے اب بھی میں صرف ترجمہ ہی کر دیتا ہوں جی. لیتما ضربا، کاش کہ وہ ایک مرد مارتا. لیتما ضربا، کاش کہ وہ دو مرد مارتے. لیتما ضربو، کاش کہ وہ سب مرد مارتے. لیتما ضربت، کاش کہ وہ ایک عورت مارتی. لیتما ضربتا، کاش کہ وہ دو عورتیں مارتی. لیتما ضربنا، کاش کہ وہ سب عورتیں مارتی. لیتما ضربتا، کاش کہ تو ایک مرد مارتا. لیتما ضربتما، کاش کہ تم دو مرد مارتے. لیتما ضربتم، کاش کہ تم سب مرد مارتے. لیتما ضربتی، کاش کہ تو ایک عورت مارتی. لیتما ضربتما، کاش کہ تم دو عورتیں مارتی. لیتما ضربتنا، کاش کہ تم سب عورتیں مارتی. لیتما ضربتو، کاش کہ میں مارتا. لیتما ضربنا، کاش کہ ہم مارتے. گردان ماضی تمنائی مثبت مجہول. اچھا جی، یہ ماضی تمنائی کی ہے، شروع میں لیتما آ گیا ہے اور مثبت کیوں ہے؟ کیونکہ لیتما کے بعد ماں نہیں ہے، اور مجہول اس لیے ہے کہ فا کلمہ پر ضمہ ہے. لیتما ضربا، کاش کہ وہ ایک مرد مارا جاتا. لیتما ضربا، کاش کہ وہ دو مرد مارے جاتے. لیتما ضربو، کاش کہ وہ سب مرد مارے جاتے. لیتما ضربت، کاش کہ وہ ایک عورت ماری جاتی. لیتما ضربتا، کاش کہ وہ دو عورتیں ماری جاتی. لیتما ضربنا، کاش کہ وہ سب عورتیں ماری جاتی. لیتما ضربتا، کاش کہ تو ایک مرد مارا جاتا. لیتما ضربتما، کاش کہ تم دو مرد مارے جاتے. لیتما ضربتم، کاش کہ تم سب مرد مارے جاتے. لیتما ضربتی، کاش کہ تو ایک عورت ماری جاتی. لیتما ضربتما، کاش کہ تم دو عورتیں ماری جاتی. لیتما ضربتنا، کاش کہ تم سب عورتیں ماری جاتی. لیتما ضربتو، کاش کہ میں مارا جاتا. لیتما ضربنا، کاش کہ ہم مارے جاتے. آئیے جی گردانیں سنتے ہیں، لیکن آپ نے ماضی استمراری کی گردان آج نہیں سنانی. کل ہم مضارع کی گردان پڑھیں گے تو پھر مضارع کے ساتھ ملا کر ہم استمراری کی گردان بھی پڑھیں گے. آج ماضی مطلق مثبت سے لے کر ماضی تمنائی تک کی گردانیں ہم ان سے بار بار سنیں گے. پہلے ہمیں یہ ضربہ سے گردانیں سنا رہے ہیں. جی مولانا. صرف کبیر گردان ماضی مطلق مثبت معروف. ضربا، اس ایک مرد نے مارا. ضربا، ان دو مردوں نے مارا. ضربو، ان سب مردوں نے مارا. ضربت، اس ایک عورت نے مارا. ضربتا، ان دو عورتوں نے مارا. ضربنا، ان سب عورتوں نے مارا. ضربتا، تو ایک مرد نے مارا. ضربتما، تم دو مردوں نے مارا. ضربتم، تم سب مردوں نے مارا. ضربتی، تو ایک عورت نے مارا. ضربتما، تم دو عورتوں نے مارا. ضربتنا، تم سب عورتوں نے مارا. ضربتو، میں نے مارا. ضربنا، ہم سب نے مارا. صرف کبیر گردان ماضی مطلق مثبت مجہول. ضربا، وہ ایک مرد مارا گیا. ضربا، وہ دو مرد مارے گئے. ضربو، وہ سب مرد مارے گئے. ضربت، وہ ایک عورت ماری گئی. ضربتا، وہ دو عورتیں ماری گئی. ضربنا، وہ سب عورتیں ماری گئی. ضربتا، تو ایک مرد مارا گیا. ضربتما، تم دو مرد مارے گئے. ضربتم، تم سب مرد مارے گئے. ضربتی، تو ایک عورت ماری گئی. ضربتما، تم دو عورتیں ماری گئی. ضربتنا، تم سب عورتیں ماری گئی. ضربتو، میں مارا گیا. ضربنا، ہم سب مارے گئے. صرف کبیر گردان ماضی مطلق منفی معروف. ما ضربا،
اس ایک مرد نے نہیں مارا، ما ضربا ان دو مردوں نے نہیں مارا، ما ضربو ان سب مردوں نے نہیں مارا، ما ضربت اس ایک عورت نے نہیں مارا، ما ضربتا ان دو عورتوں نے نہیں مارا، ما ضربنا ان سب عورتوں نے نہیں مارا، ما ضربتا تو ایک مرد نے نہیں مارا، ما ضربتما تم دو مردوں نے نہیں مارا، ما ضربتم تم سب مردوں نے نہیں مارا، ما ضربتی تو ایک عورت نے نہیں مارا، ما ضربتما تم دو عورتوں نے نہیں مارا، ما ضربتنا تم سب عورتوں نے نہیں مارا، ما ضربتو میں نے نہیں مارا، ما ضربنا ہم سب نے نہیں مارا۔ حرف کبیر گردان ماضی مطلق منفی مجہول، ما ضربا وہ ایک مرد نہیں مارا گیا، ما ضربا وہ دو مرد نہیں مارے گئے، ما ضربو وہ سب مرد نہیں مارے گئے، ما ضربت وہ ایک عورت نہیں ماری گئی، ما ضربتا وہ دو عورتیں نہیں ماری گئی، ما ضربنا وہ سب عورتیں نہیں ماری گئی، ما ضربتا تو ایک مرد نہیں مارا گیا، ما ضربتما تم دو مرد نہیں مارے گئے، ما ضربتم تم سب مرد نہیں مارے گئے، ما ضربتی تو ایک عورت نہیں ماری گئی، ما ضربتما تم دو عورتیں نہیں ماری گئی، ما ضربتنا تم سب عورتیں نہیں ماری گئی، ما ضربتو میں نہیں مارا گیا، ما ضربنا ہم سب نہیں مارے گئے۔ صرف کبیر گردان ماضی قریب مثبت معروف، قد ضربا اس ایک مرد نے مارا ہے، قد ضربا ان دو مردوں نے مارا ہے، قد ضربو ان سب مردوں نے مارا ہے، قد ضربت اس ایک عورت نے مارا ہے، قد ضربتا ان دو عورتوں نے مارا ہے، قد ضربنا ان سب عورتوں نے مارا ہے، قد ضربتا تو ایک مرد نے مارا ہے، قد ضربتما تم دو مردوں نے مارا ہے، قد ضربتم تم سب مردوں نے مارا ہے، قد ضربتی تو ایک عورت نے مارا ہے، قد ضربتما تم دو عورتوں نے مارا ہے، قد ضربتن تم سب عورتوں نے مارا ہے، قد ضربتو میں نے مارا ہے، قد ضربنا ہم سب نے مارا ہے۔ صرف کبیر گردان ماضی قریب مثبت مجہول، قد ضربا وہ ایک مرد مارا گیا ہے، قد ضربا وہ دو مرد مارے گئے ہیں، قد ضربو وہ سب مرد مارے گئے ہیں، قد ضربت وہ ایک عورت ماری گئی ہے، قد ضربتا وہ دو عورتیں ماری گئی ہیں، قد ضربنا وہ سب عورتیں ماری گئی ہیں، قد ضربتا تو ایک مرد مارا گیا ہے، قد ضربتما تم دو مرد مارے گئے ہو، قد ضربتم تم سب مرد مارے گئے ہو، قد ضربتی تو ایک عورت ماری گئی ہے، قد ضربتما تم دو عورتیں ماری گئی ہو، قد ضربتن تم سب عورتیں ماری گئی ہو، قد ضربتو میں مارا گیا ہوں، قد ضربنا ہم سب مارے گئے ہیں۔ صرف کبیر گردان ماضی بعید مثبت معروف، کانا ضربا اس ایک مرد نے مارا تھا، کانا ضربا ان دو مردوں نے مارا تھا، کانو ضربو ان سب مردوں نے مارا تھا، کانت ضربت اس ایک عورت نے مارا تھا، کانتا ضربتا ان دو عورتوں نے مارا تھا، کننا ضربنا ان سب عورتوں نے مارا تھا، کنتا ضربتا تو ایک مرد نے مارا تھا، کنتما ضربتما تم دو مردوں نے مارا تھا، کنتم ضربتم تم سب مردوں نے مارا تھا، کنتی ضربتی تو ایک عورت نے مارا تھا، کنتما ضربتما تم دو عورتوں نے مارا تھا، کنتن ضربتن تم سب عورتوں نے مارا تھا، کنتو ضربتم میں نے مارا تھا، کننا ضربنا ہم سب نے مارا تھا۔ صرف کبیر گردان ماضی بعید مثبت مجہول، کانا ضربا وہ ایک مرد مارا گیا تھا، کانا ضربا وہ دو مرد مارے گئے تھے، کانو ضربو وہ سب مرد مارے گئے تھے، کانت ضربت وہ ایک عورت ماری گئی تھی، کانتا ضربتا وہ دو عورتیں ماری گئی تھیں، کننا ضربنا وہ سب عورتیں ماری گئی تھی، کنتا ضرب تو ایک مرد مارا گیا تھا، کنتما ضربتما تم دو مرد مارے گئے تھے، کنتم ضربتم تم سب مرد مارے گئے تھے، کنتی ضربتی تو ایک عورت ماری گئی تھی، کنتما ضربتما تم دو عورتیں ماری گئی تھی، کنتنا ضربتن تم سب عورتیں ماری گئی تھی، کنتو ضربتو میں مارا گیا تھا، کننا ضربنا ہم سب مارے گئے تھے۔ صرف کبیر گردان ماضی احتمالی مثبت معروف، لعل ما ضربا شاید اس ایک مرد نے مارا ہوگا، لعل ما ضربا شاید ان دو مردوں نے مارا ہوگا، لعل ما ضربو شاید ان سب مردوں نے مارا ہوگا، لعل ما ضربت شاید اس ایک عورت نے مارا ہوگا، لعل ما ضربتا شاید ان دو عورتوں نے مارا ہوگا، لعل ما ضربنا شاید ان سب عورتوں نے مارا ہوگا، لعل ما ضربتا شاید تو ایک مرد نے مارا ہوگا،
لعل ما ضربتما شاید تم دو مردوں نے مارا ہوگا لعل ما ضربتم شاید تم سب مردوں نے مارا ہوگا لعل ما ضربتی شاید تو ایک عورت نے مارا ہوگا لعل ما ضربتما شاید تم دو عورتوں نے مارا ہوگا لعل ما ضربتن شاید تم سب عورتوں نے مارا ہوگا لعل ما ضربت شاید میں نے مارا ہوگا لعل ما ضربنا شاید ہم سب نے مارا ہوگا صرف کبیر گردان ماضی احتمالی مثبت مجہول لعل ما ضربا شاید وہ ایک مرد مارا گیا ہوگا لعل ما ضربا شاید وہ دو مرد مارے گئے ہوں گے لعل ما ضربوا شاید وہ سب مرد مارے گئے ہوں گے لعل ما ضربت شاید وہ ایک عورت ماری گئی ہوگی لعل ما ضربتا شاید وہ دو عورتیں ماری گئی ہوں گی لعل ما ضربنا شاید وہ سب عورتیں ماری گئی ہوں گی لعل ما ضربتا شاید تو ایک مرد مارا گیا ہوگا لعل ما ضربتما شاید تم دو مرد مارے گئے ہوگے لعل ما ضربتم شاید تم سب مرد مارے گئے ہوگے لعل ما ضربتی شاید تو ایک عورت ماری گئی ہوگی لعل ما ضربتما شاید تم دو عورتیں ماری گئی ہوگی لعل ما ضربتن شاید تم سب عورتیں ماری گئی ہوگی لعل ما ضربتو شاید میں مارا گیا ہوگا لعل ما ضربنا شاید ہم سب مارے گئے ہوں گے صرف کبھی گردان ماضی تمنائی مثبت معروف لیتما ضربا کاش کہ وہ ایک مرد مارتا لیتما ضربا کاش کہ وہ دو مرد مارتے لیتما ضربو کاش کہ وہ سب مرد مارتے لیتما ضربت کاش کہ وہ ایک عورت مارتی لیتما ضربتا کاش کہ وہ دو عورتیں مارتی لیتما ضربنا کاش کہ وہ سب عورتیں مارتی لیتما ضربتا کاش کہ تو ایک مرد مارتا لیتما ضربتما کاش کہ تم دو مرد مارتے لیتما ضربتم کاش کہ تم سب مرد مارتے لیتما ضربتی کاش کہ تو ایک عورت مارتی لیتما ضربتما کاش کہ تم دو عورتیں مارتے لیتما ضربتن کاش کہ تم سب عورتیں مارتی لیتما ضربتو کاش کہ میں مارتا لیتما ضربنا کاش کہ ہم سب مارتے صرف کبھی گردان ماضی تمنائی مثبت مجہول لیتما ضربا کاش کہ وہ ایک مرد مارا جاتا لیتما ضربا کاش کہ وہ دو مرد مارے جاتے لیتما ضربو کاش کہ وہ سب مرد مارے جاتے لیتما ضربت کاش کہ وہ ایک عورت ماری جاتی لیتما ضربتا کاش کہ وہ دو عورتیں ماری جاتی لیتما ضربنا لیتما ضربنا کاش کہ وہ سب عورتیں ماری جاتی لیتما ضربتا کاش کہ تو ایک مرد مارا جاتا لیتما ضربتما کاش کہ تم دو مرد مارے جاتے لیتما ضربتم کاش کہ تم سب مرد مارے جاتے لیتما ضربتی کاش کہ تو ایک عورت ماری جاتی لیتما ضربتما کاش کہ تم دو عورتیں ماری جاتی لیتما ضربتن کاش کہ تم سب عورتیں ماری جاتی لیتما ضربتو کاش کہ میں مارا جاتا لیتما ضربنا کاش کہ ہم سب مارے جاتے اب ہم پوچھیں گے جی سیگے لعل ما فتحنا مولانا کون سا سیگا ہے؟ جمع متکلم آپ کو کیسے پتہ چلا ہے؟ آخر میں نون زبر الف نہ ہے باس کون سی ہے؟ ماضی احتمالی مثبت معروف ہے یہ ماضی احتمالی کیوں ہے؟ شروع میں لعلما ہے ٹھیک ہے جی اور مثبت کیوں ہے؟ اگر یہ منفی ہوتا تو لعلما کے بعد ما ہوتا آپ نے بتایا معروف یہ معروف ہے آپ کو کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ پہلے حرف پر فتح ہے فا کلمہ پر فتح مجہول میں کیا ہوتا ہے؟ مجہول میں فا کلمہ پر ضمہ ہوتا ہے ٹھیک ہے جی اور یہ سی اقسام میں کیا ہے؟ سے اقسام میں یہ فعل ہے آپ کو کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ ماضی احتمالی فعل ہی ہوتا ہے اور یہ شش اقسام میں کیا ہے؟ ثلاثی مجرد ثلاثی مجرد وہ ہوتا ہے جس میں تین حروف اور تینوں ہی اصلی ہوں اور اس میں تو دیکھو کتنے سارے حروف ہیں یہ فا تا ہا اصلی نون زبر الف نا علامت ہے اور یہ ہفت اقسام میں کیا ہے؟ ہفت اقسام میں صحیح ہے آپ کو کیسے پتہ چلا؟ اس کے حرف اصلیہ فا تا ہا میں نہ حرف علت نہ حمزہ اور نہ ایک جنس کے دو حرف ہیں ٹھیک ہے جی اگر حمزہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ حمزہ ہوتا تو محموز ہوتا اور اگر ایک جنس کے دو حرف ہوتے تو پھر کیا ہوتا؟ پھر مضاف ہوتا اور اگر حرف علت فا کلمہ میں ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ مثال ہوتا اور اگر حرف علت عین کلمہ میں ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ اجوف ہوتا اور اگر حرف علت لام کلمہ میں ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ ناقص ہوتا ناقص ہوتا ٹھیک ہے جی کن تو پتہ تو کون سا سیکھا مولانا؟ واحد متکلم کا آپ کو کیسے پتہ چلا؟ آخر میں تام مضمومہ ہے ٹھیک ہے جی اور باس کون سی ہے؟ ماضی بعید مثبت معروف آپ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ ماضی بعید ہے؟ شروع میں کن تو ہے ٹھیک ہے جی اور آپ کو کیسے پتہ چلا یہ مثبت ہے؟ اگر منفی ہوتا تو کن تو کے بعد ما آتا ٹھیک ہے جی اور آپ کو کیسے پتہ چلا یہ معروف ہے؟ اگر مجہول ہوتا تو فا کلمہ پر ضمہ آتا ٹھیک ہے جی یہ سی اقسام میں کیا ہے؟ فعل آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ماضی بعید فعل ہوتی ہے ٹھیک ہے جی اور یہ شش اقسام میں کیا ہے؟ ثلاثی مجرد ثلاثی مجرد وہ ہوتا ہے جس میں تین حروف اور تینوں ہی اصلی ہوں اس میں تو کتنے سارے حروف ہیں؟
فا تا اور ہا تین اصلی حروف ہیں اور شروع میں جو کنتو ہے یہ ماضی بعید ہونے کی علامت ہے. تا مضمومہ صیغے کی علامت ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ہفتہ اقسام میں کیا ہے؟ یہ ہفتہ اقسام میں صحیح ہے. صحیح ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ اس کے حروف اصلیہ فا تا ہا میں نہ ایک جنس کے دو حرف ہیں، حمزہ ہے نہ حرف علت ہے. ٹھیک ہے جی. اگر حمزہ ہوتا تو یہ کیا ہوتا؟ محموز. ٹھیک ہے جی. اور اگر ایک جنس کے دو حرف ہوتے تو پھر کیا ہوتا؟ مضاف. مضاف. ٹھیک ہے جی. اچھا جی علامہ صاحب، ما سمیعنا کون سا صیغہ ہے؟ یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ آخر میں نون زبر الف نا ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ باس کون سی ہے؟ یہ بعض ماضی مطلق منفی معروف ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا یہ منفی ہے؟ شروع میں ما ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا یہ ماضی مطلق ہے؟ شروع میں نہ قد ہے نہ کانا ہے نہ لعلما ہے نہ لیتما ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا یہ منفی ہے؟ کیونکہ اس کے شروع میں ما ہے. ٹھیک ہے جی. اور آپ نے کہا یہ معروف ہے، آپ کو کیسے پتہ چلا؟ مجہول کے فا کلمہ مضموم ہوتا ہے، اس کا مفتوح ہے اس لیے معروف ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ سی اقسام میں کیا ہے؟ سے اقسام میں یہ فعل ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ماضی مطلق فعل ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ شش اقسام میں کیا ہے؟ شش اقسام میں یہ ثلاثی مجرد ہے. ایسے ہی ثلاثی مجرد ہے. ثلاثی مجرد وہ ہوتا ہے جس میں تین حروف ہوں اور تینوں ہی اصلی ہوں. اس میں تو کتنے سارے حروف ہیں؟ سین میم اور عین جو حروف اصلیاں ہیں وہ تین ہے. نون زبر الف نا یہ صیغے کی علامت ہے اور ما جو ہے وہ ماضی منفی کا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی یہ ہفتہ اقسام میں کیا ہے؟ ہفتہ اقسام میں صحیح ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی صحیح تو وہ ہوتا ہے جس میں نہ حرف علت ہو نہ حمزہ ہو نہ ایک جنس کے دو حرف ہوں. تو اس میں دیکھیں ہے نہیں بھلا، یہ آخر میں الف ہے نہیں؟ یہ صیغے کی علامت ہے. ہاں ٹھیک ہے جی. اس میں نہ حرف کون سے؟ سین میم اور عین. ٹھیک ہے جی. اس کے حروف اصلیہ میں نہ تو حرف علت ہے نہ حمزہ ہے اور نہ ایک جنس کے دو حرف. اگر اس کے حروف اصلیہ میں حمزہ آ جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ محموز ہوتا. ٹھیک ہے جی. اور اگر فا کلمہ میں حمزہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ محموز الفا. عین کلمہ میں ہوتا تو؟ محموز العین. لام کلمہ میں ہوتا تو؟ محموز اللام. ٹھیک ہے جی. اور اگر ایک جنس کے دو حروف ہوتے تو؟ مضاف. اگر ایک جنس کے دو حرف ہوتے تو؟ مضاف. مضاف ہوتے. اور اگر اس کے فا کلمہ میں حرف علت ہوتا تو کیا ہوتا؟ مثال. اور اگر اس کے عین کلمہ میں حرف علت ہوتا تو؟ اجوف. اور اگر اس کے لام کلمہ میں حرف علت ہوتا تو؟ ناقص. ناقص. ٹھیک ہے جی. قد کرم تھی کون سا صیغہ ہے؟ صیغہ واحد مؤنث حاضر. آپ کو کیسے پتہ چلا یہ واحد مؤنث حاضر ہے؟ اس کے آخر میں تائے مقصورہ ہے. ٹھیک ہے جی. باس کون سی ہے؟ بعض فعل ماضی قریب مثبت معروف ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی آپ کو کیسے پتہ چلا یہ ماضی قریب ہے؟ کیونکہ اس کے شروع میں لفظ قد آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور آپ نے اس کو مثبت کا، منفی کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ اس میں قد کے بعد ماں نہیں ہے. اور آپ نے اس کو معروف کا، یہ مجہول نہیں ہے؟ آپ نے اس کو معروف کا مجہول کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ اس کے فا کلمہ پر فتح ہے. ٹھیک ہے جی. اگر مجہول ہوتا تو پھر کیا اس ہوتا؟ کے فا کلمہ میں ضمہ ہوتا ہے. یہ سے اقسام میں فعل ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ماضی قریب ہے. ماضی قریب ہے تو پھر کیا ہوا؟ ماضی قریب فعل ہوتی ہے. یہ شش اقسام میں کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. اور یہ ہفتہ اقسام میں کیا ہے؟ صحیح ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ اس کے حروف اصلیہ کے مقابلے میں نہ حمزہ ہے نہ ایک جنس کے دو حرف ہیں اور نہ ہی حرف علت ہے.